अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इस वक्त सबसे ज्यादा जो सवाल पूछा जा रहा है वो ये है कि क्या इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ सकेंगे और इसके साथ साथ बल्ले के इंतखाबी निशान का क्या होगा। दो बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं आज। एक तो इलेक्शन कमीशन के अंदर उखाड़ पिछाड़ शुरू हुई है, इसकी तफसील भी आपको देते हैं। इलेक्शन को डिले करने का पूरा मंसूबा सामने आ गया है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब के इलेक्शन लड़ने के ऊपर जो इस वक्त बातचीत चल रही है और खास तौर पे बल्ले के निशान के ऊपर। बल्ले के निशान का अगले कुछ घंटों में इलेक्शन कमीशन ने फैसला देना था। नोटिस जारी कर रखे थे। अकबर एस बाबर की दरखास्त थी कि तहरीक इंसाफ से बल्ले के निशान को वापस लिया जाए और इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को कलअदम करार दे दिया जाए। लेकिन उससे ठीक एक दिन पहले पिशावर हाई कोर्ट ने इनके बिल्कुल हाथ पांव बांध दिए। इसी के ऊपर बात करते हैं। तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए गए और बड़ी जल्दी में करवाए गए और मकसद यही था कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लेना है। लेकिन इस दौरान तहरीक इंसाफ के जो वकला थे, उनकी जो लीगल टीम थी, वो पिशावर हाई कोर्ट के अंदर पहुंची और आज पिशावर हाई कोर्ट ने यह हुक्म दे दिया है इलेक्शन कमीशन को कि आप हमारे हतमी फैसले तक कोई भी फैसला जारी नहीं कर सकते तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर। तो इस वक्त जो एक वक्ती तौर पर यह खतरा था कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया जाएगा, वो तो अब टल गया है। अब इलेक्शन कमीशन कल जरूर समाअत करेगा, लेकिन उससे पहले अब इलेक्शन कमीशन को पिशावर हाई कोर्ट को मुतमईन करना होगा इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर। और अब इतलात ये भी हैं कि दूसरी जो पार्टीज हैं वो भी अब इस इलेक्शन की जद में आ सकती हैं, चूंकि तहरीक इंसाफ वाले भी अब किसी और पार्टी का इलेक्शन चैलेंज कर सकते हैं। इसके साथ साथ इमरान खान साहब की नाहिली इस वक्त घूम रही है तोशाखाना के गिर्द, और तोशाखाना जो है वो आपको पता है वो उस फैसले की मुअत्तली का मामला है और वो आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर है। उसके ऊपर भी आज फैसला महफूज हुआ है। लेकिन जाहिर है अगर उसमें इमरान खान साहब की नाहिली बरकरार भी रहती है तो ऊपर जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट भी है और बाकी फोरम्स भी हैं। लेकिन जो बल्ले के निशान को वापस लेने का फैसला था, जो ख्वाब था, वो तो इस वक्त चकनाचूर होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि तहरीक इंसाफ को जो इंसाफ मिलने की उम्मीद है वो सिर्फ पिशावर हाई कोर्ट से, और पिशावर हाई कोर्ट ने आज इनकी बड़ी इस्तेदा जो है वो सुन लिया। लेकिन इस दौरान अचानक से खबर आई कि एक तो इलेक्शन कमीशन के अंदर तबादले हुए हैं। तबादले क्या हुए जी? इलेक्शन कमीशन ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध और बलूचिस्तान का तबादला कर दिया है। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध इजाज अनवर चौहान का तबादला बलूचिस्तान किया और सूबाई इलेक्शन कमिश्नर बलूचिस्तान शरीफुल्लाह का तबादला सिंध सूबाई इलेक्शन कमीशन के तौर पे कर दिया गया। अब सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर कि इलेक्शन से 2 माह पहले अगर इलेक्शन होने तो ये तबादले क्यों किए गए? यानी कि जो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध थे अब वो बलूचिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर बन गए और जो बलूचिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर थे वो सिंध के अंदर आ गए। ये रॉकेट साइंस क्या है? यानी कि एक बंदा अगर सिंध के अंदर शिफाफ इलेक्शन नहीं करवा सकता तो वो पिशावर या बलूचिस्तान के अंदर शिफाफ इलेक्शंस कैसे करवा सकता है? और बलूचिस्तान का बंदा अगर शिफाफ इलेक्शन बलूचिस्तान में नहीं करवा सकता तो वो सिंध में क्या करेगा? इसकी किसी को कोई बात समझ नहीं आती। लेकिन इस दौरान ये भी हुआ कि आइंदा इंतखाबात के लिए जो रिटर्निंग अफसरान है उनकी तैनाती कर दी है। ये नोटिफिकेशन जारी किया इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन ने कौमी और सूबाई असम्बलियों के आरओज और डी आरओज तैनात कर दिए। रिटर्निंग अफसरान ब्यूरोक्रेसी और इंतजामिया से लिए गए। और चूंकि आपको याद होगा कि आसिफ जरदारी एक दौर था जब नवाज शरीफ जीत कर आए थे तो कहते थे कि ये आरओज का इलेक्शन है, और अब फिर तहरीक इंसाफ की जो इस्तेदाद थी उसको नहीं सुना गया। तहरीक इंसाफ ये कहती थी कि जो आरओज हैं इनको अदलिया से लिया जाए। ब्यूरोक्रेसी के अंदर नून लीग आज भी मार्केट कर रही है अपने आप को कि हमने अगली बागडोर संभालनी है, तो लिहाजा इस ब्यूरोक्रेसी के नीचे शफाफ इलेक्शंस नहीं हो सकते। ताहम अब जाहिर है ये तो कर दिए गए। लेकिन इसके साथ साथ जो बड़ी खबर आई है वो बड़ी खबर ये है, कामरान खान साहब का ट्वीट मैं आपके सामने रखता हूं, इससे आपको पूरा मंजरनामा वाजे हो जाएगा। उससे पहले आप ये सुने जरदारी साहब ने क्या कहा। जरदारी साहब ने आज ये कहा भाई कि इलेक्शन अगर थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कि आसिफ जरदारी अब ये कह रहे हैं कि इलेक्शन अगर थोड़े लेट भी हो जाएं तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। और इसके साथ साथ अब मैं आपको अगर कामरान खान साहब का ट्वीट बताऊं तो कामरान खान साहब ये कह रहे हैं जी कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला अज़्म मुसम्मम सर आंखों पर, मगर मुझे इलेक्शन 8 फरवरी को होते नजर नहीं आ रहे। सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी जब आसिफ जरदारी साहब ने आज इलेक्शन इल्तिवा की हिमायत कर दी। इससे पहले आपको याद होगा टीवी के ऊपर जो अमीर मकाम साहब हैं उन्होंने भी ये कहा था कि इलेक्शन लेट होने चाहिए। उसके बाद कुछ दरखास्तें में आई इलेक्शन कमीशन के अंदर, तकरीबन 18 दरखास्तें आई कि इलेक्शन लेट होने चाहिए। और आज कामरान खान साहब ये कहते हैं कि आसिफ जरदारी साहब ने आज इलेक्शन इल्तिवा की हिमायत कर दी
اور فروری 8 الیکشن التوا کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں۔ انتہائی اہمیت اس بات کی ہے کہ الیکشن التوا پہ یہ صدائیں خود سیاسی جماعتیں بلند کر رہی ہیں۔ تازہ ترین التوا حمایت پی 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 کی جانب سے آصف زرداری نے کی، مگر اس سے پہلے نون لیگ بھی الیکشن التوا کی بات کر چکی ہے۔ امیر مقام نے کے پی کے میں الیکشن التوا کا باقاعدہ مطالبہ بھی کیا، کہتے ہیں کہ برف باری اور دہشت گردی میں اضافے کے باعث الیکشن نہیں ہو سکتے۔ مولانا فضل الرحمان بھی یہی بات کر رہے ہیں۔ باپ پارٹی بھی التوا چاہتی ہے۔ آج ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی نے صاف شفاف الیکشن کی خاطر چند ماہ الیکشن التوا کی حمایت کی۔ بظاہر لگ رہا ہے کہ ایک خدشہ ہے ایک بار پھر الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے سپریم کورٹ کی جانب سے کھینچی گئی لکیر ریت پر کھینچی گئی لکیر نہ بن جائے۔ یہ باتیں اس وقت چل رہی ہیں اور قاضی صاحب جو ہے وہ بڑا غصہ کرتے ہیں اگر اس طرح کی کوئی بات آ جائے۔ تاہم اگلے جو 24 گھنٹے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو اگلے 24 گھنٹوں کے اندر بہت کچھ ہونا ہے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں ممکن ہے عمران خان صاحب کی نااہلیت کے اوپر فیصلہ آ جائے۔ اگلے 24 گھنٹوں میں الیکشن کمیشن نے جو درخواست ہے جو سننی ہے تحریک انصاف کو، جس کے اوپر نوٹس کیا گیا ہے تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی کے الیکشنز کے حوالے سے، اس کے اوپر اب ظاہر ہے وہ اس کو سن ہی سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ان کو پشاور ہائی کورٹ کو مطمئن کرنا ہوگا کہ آپ جو انٹرا پارٹی الیکشن کے اوپر جو تحریک انصاف کے کنسرنز ہیں اس کو لے کر، لیکن اب جو یہ صورتحال ہے یہ بڑی گمبھیر ہے۔ معذرت، اب صورتحال اس لیے گمبھیر ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں کیا کیا ہو رہا ہے۔ ایک تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے اندر بڑی لڑائی چل رہی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگلے کچھ گھنٹوں میں ذوالفقار علی بھٹو کا جو ہے وہ عدالتی قتل، اس کے اوپر سماعت کریں گے اور عین ممکن ہے کہ یہ سماعت لائیو بھی چلے۔ اور یہاں پہ جو دکھڑا سنایا جا رہا ہے تحریک انصاف کی طرف سے کہ جو اس وقت جو کچھ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے، جو زندہ لوگ ہیں ان کو قاضی صاحب انصاف نہیں دے پا رہے، اور جو لوگ آج سے 50 سال پہلے مر چکے ہیں ان کے کیسز تو لگ رہے ہیں، جو زندہ کیسز ہیں ان کے لوگ ہیں ان کے کیسز نہیں لگ رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب پر سائفر کیس میں فرد جرم عائد ہونی ہے، اور اس کو بھی عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم نے چیلنج کیا ہوا ہے، لیکن ظاہر ہے چیلنج جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کیا ہوا ہے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اتنا جلدی یہاں سے ان کا معاملہ حل نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نواز شریف صاحب ہیں، العزیزیہ ریفرنس میں ان کی جو سزاؤں کا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر اندر جو ہے وہ اب سماعت ہونی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ الیکشن لیٹ ہونے کی بات کیوں چل رہی ہے۔ الیکشن لیٹ ہونے کی بات صرف اور صرف اس لیے چل رہی ہے بھائی کہ کوئی موسم اتنی بڑی شدت کی بات نہیں ہے۔ موسم اس سے پہلے ان مہینوں کے اندر الیکشنز ہوئے، یہ سپریم کورٹ میں یہ بات ڈسکس ہوئی تھی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ الیکشن فروری کے اندر نہیں ہو سکتے یا الیکشن برف باری کے اندر نہیں ہو سکتے۔ یہاں تک کہا گیا تھا کہ کچھ ممالک کے اندر زلزلے آئے، ترکی کے اندر زلزلہ آیا لیکن وہاں بھی الیکشن ڈیلے نہیں ہوئے۔ اس کے علاوہ بہت سارے ممالک کی ایگزامپلز دی گئی تھی۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ کچھ ایسی سیاسی جماعتیں جو یہ مطالبہ کر رہی ہیں الیکشن ڈیلے ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سب کا آبجیکٹیو سیم ہے، ان سب کو اندازہ ہے کہ ان کی تیاری نہیں ہے الیکشن کے لیے، اور الیکشن کا مطالبہ کون سی سیاسی جماعت کر رہی ہے؟ جو سب سے زیادہ زیر عتاب ہے، اور جس کی تمام جو مین سٹریم لیڈرشپ ہے وہ روپوش ہے، اور اس کے بعد کی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے اس کے اوپر پرچے ہیں، کچھ لوگ اندر ہیں، کچھ بھاگے ہوئے ہیں، کچھ پارٹی چھوڑ کے چلے گئے، اور الیکشن کا مطالبہ تحریک انصاف کر رہی ہے۔ کوئی سیاسی جماعت الیکشن کا مطالبہ نہیں کر رہی۔ اور آج عمران خان صاحب نے جو جیل سے پیغام بھیجا ہے اپنے وکلاء کے ذریعے، انہوں نے کہا ہے کہ میں پورے پاکستان کو ہی کہتا ہوں، تحریک انصاف کے کارکنوں کو کہتا ہوں کہ الیکشن کی تیاری کریں اور گھروں سے باہر نکلیں۔ اور عمران خان الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں، دوسرے لوگ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ عمران خان کا خوف ہے، اور سب کو یہ پتہ ہے کہ بھائی اگر اس وقت الیکشن ہو گئے تو یہ بلہ بڑی تباہی پھیر دے گا، چونکہ منصوبہ کوئی کامیاب نہیں ہو رہا۔ منصوبہ یہ تھا کہ بلے کو نکالنا ہے، اور آج پھر وہ رنگ میں بھنگ پڑ گیا۔ پشاور ہائی کورٹ بیچ میں آ گئی، انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، سب سے پہلے الیکشن کمیشن کو یہاں جواب دینا ہوگا۔ صورتحال بڑی دلچسپ بھی ہے اور بڑی گمبھیر بھی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔